साहब मुफ्ती आजम पाकिस्तान, मैं साधा अदब से नहीं बल्कि करोड़ा अदब से उनसे दरखास्त करने लगा हूँ। इतने दिनों से वो देख रहे हैं कि क्या होता है, हालांकि जो जिस मनसब के वो दावेदार हैं उसके मुताबिक तो उन्हें जो वो सही समझते थे उसे वाज़े खोल के लिखना चाहिए था। जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो सही है। आज ये वजाहत के नाम से उनका मुसलसल ये जारी है नेट पे, और इस पर भी कुछ लोग बड़ी बगलें बजा रहे हैं। देखो कि मुफ्ती साहब ने भी ये फरमा दिया है। मैं इस पूरी तहरीर की तरफ नहीं जा रहा, मैं सिर्फ ये लफ्ज़ बोल रहा हूँ कि मुफ्ती साहब ने जो फरमाया, ये लिखा है नेट पर सामने उनके पेज से कि मबहूस अनहा मसला में खता का इतलाक करना खुद एक खता है। मुफ्ती साहब से चंद गुजारिशात हैं। यकीनन अब वो इन्वाल्व तो हो गए हैं इस मसले में, ये कहकर अगरचे उन्होंने मेरा नाम नहीं लिखा, अगरचे उन्होंने मसला का तयन लफ्जों में वाज़े नहीं किया, मगर समझने वाले तो समझ रहे हैं कि उन्होंने क्या कहा। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जो हैं उन्होंने भी खामोशी तोड़ दी। यानी आपको पता होगा कि डॉक्टर अशरफ फजल जलाली साहब ने सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की तरफ एक खता का लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया था, यानी उनको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इस मौजू के ऊपर बाकायदा मुनाजरा भी हुआ था डॉक्टर अशरफ फजल जलाली के नुमाइंदा और मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब के नुमाइंदा के दरमियान। तो इस तरह से मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने भी अपना वजाहती बयान जो है वो दिया है, यानी रिटन फॉर्म में उन्होंने एक बयान जो है वो जारी किया है। तो इस बयान के ऊपर डॉक्टर अशरफ फजल जलाली साहब का ये कहना है कि हम मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को वेलकम करते हैं, और ये कहा कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब जो हैं वो खुलकर सामने आए, यानी उनका मौक़िफ़ क्या है। तो जैसे आपको पता होगा कि सोशल मीडिया के ऊपर डॉक्टर अशरफ फजल जलाली साहब के ऊपर बहुत से उलमा जो हैं वो गिरफ्त कर रहे हैं कि उनको ये अल्फाज जो है, ये जुमला जो है, ये बिल्कुल नहीं कहना चाहिए था। राशिद मोरजी साहब जो हैं उन्होंने भी डॉक्टर अशरफ फजल जलाली साहब के ऊपर तनकीद की है। इस तरह से और भी उलमा जो हैं उन्होंने गिरफ्त किया है डॉक्टर अशरफ फजल जलाली साहब के ऊपर कि सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह जो हैं वो भी हक पर थी और हज़रत बकर सिद्दीक़ जो हैं वो भी हक के ऊपर थे। तो इस तरह से हम सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को खता पर बिल्कुल नहीं कह सकते। तो मैं चाहता हूँ वीडियो देखें डॉक्टर अशरफ फजल जलाली साहब की, उसके बाद हम बात करें। हमारे हजरत साहब मुफ्ती आजम पाकिस्तान, मैं साधा अदब से नहीं बल्कि करोड़ा अदब से उनसे दरखास्त करने लगा हूँ। इतने दिनों से वो देख रहे हैं कि क्या होता है, हालांकि जो जिस मनसब के वो दावेदार हैं उसके मुताबिक तो उन्हें जो वो सही समझते थे उसे वाज़े खोल के लिखना चाहिए था। जो गलत है वो गलत है, जो सही है वो सही है। अगले दिन उनका एक कॉलम छपा तो मैं तो किसी खुशगुमानी का शिकार नहीं था, लेकिन बाद लोगों ने कहा कि ये है वो है, ऐसा हो गया, मुफ्ती साहब ने ये कर दिया और बहुत अच्छे तरीके से आपकी हिमायत कर दी। मैंने इस चीज़ को तस्लीम ही नहीं किया, मुझे पता था ये मामलात क्या है। आज हालांकि वो बिल्कुल मुबम सा था, मगर फिर भी कुछ लोगों को ठेस पहुंच रही थी, तो मुफ्ती साहब ने फौरन सीधा साफ किया, और आज ये वजाहत के नाम से उनका मुसलसल ये जारी है नेट पे, और इस पर भी कुछ लोग बड़ी बगलें बजा रहे हैं। देखो कि मुफ्ती साहब ने भी ये फरमा दिया है। मैं इस पूरी तहरीर की तरफ नहीं जा रहा, मैं सिर्फ ये लफ्ज़ बोल रहा हूँ कि मुफ्ती साहब ने जो फरमाया, ये लिखा है नेट पर सामने उनके पेज से कि मबहूस अनहा मसला में खता का इतलाक करना खुद एक खता है। मबहूस अनहा यानी जिस मसले की बात हो रही है उसमें खता का इतलाक करना खुद एक खता है। तो मेरी मुफ्ती साहब से चंद गुजारिशात हैं। यकीनन अब वो इन्वाल्व तो हो गए हैं इस मसले में, ये कहकर अगरचे उन्होंने मेरा नाम नहीं लिखा, अगरचे उन्होंने मसला का तयन लफ्ज़ों में वाज़े नहीं किया, मगर समझने वाले तो समझ रहे हैं कि उन्होंने क्या कहा। तो सबसे पहले तो यह है कि जो मसला मबहूस अनहा है उसके 3 मराहिल हैं। मुफ्ती साहब वजाहत करें कि उन्होंने किस मरहले को खता कहा, यानी किस मरहला में सैयदा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ इज्तिहादी खता की निस्बत को उन्होंने खता कहा। और मैं ये मराहिल बारहा बयान कर चुका हूँ, फिर बयान कर देता हूँ। पहला मरहला कि जब मुतलकन सैयदा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शान बयान करना मकसूद है, तो ये मैं कह चुका हूँ कि उसमें खता की निस्बत ना की जाए, ये शुरू से मैं वाज़े कर चुका हूँ। दूसरा मरहला कि बागे फदक का तज़किरा हो, तो फिर भी इतना मुख्तसर कह दो कि सैयदा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मुतालबा फरमाया, हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हदीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमाई, तो सैयदा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कबूल फरमा ली। ये 2 जो हैं इनमें तो मैं खुद कायल नहीं कि खता की निस्बत की जाए, ये रिकॉर्ड पर मेरी बार बार तशरीहात मौजूद हैं। ये है तीसरा मकाम। तीसरा मकाम जो है वो हज़रत सैयदना मीर अली शाह साहिब रहमतुल्लाह अलैह की इबारत जिक्र करके जो दलील मुखालिफिन की उन्होंने जिक्र की, उस दलील को जिक्र करके जो उन्होंने जवाब दिया मजमा में वो पढ़ के फिर यानी के साथ जो उसकी मैंने वजाहत की, उसके लिहाज से अगर मुफ्ती साहब ने यह लिखा है कि यह खता की निस्बत इस सूरत हाल में जवाबी तौर पर चंद लम्हों के लिए, और वो भी खता इज्तिहादी जो ऐब नहीं, ये निस्बत करना खता है, तो मुफ्ती साहब इसकी वजाहत करें ताकि फिर पता चले कि तारीख में ये खता किस किस ने की हुई है, और फिर मुफ्ती साहब से उनका भी हुक्म पूछा जाए। और ये कि तारीख में सिर्फ ये जो अल्लामा गुलाम रसूल सईदी साहब की किताबें हैं, अगर सिर्फ वही मुफ्ती साहब के सामने खोल के रख दी जाए कि वो जामिया नईमिया के शेखुल हदीस से, और आप अब सब वहाँ पे मदारुल महाम हैं, तो ये जो उनकी किताबों में तुम्हारे बकौल खताएं लिखी हुई हैं या जिनकी तुम हिमायत कर रहे हो उनके बकौल गुस्ताखियां लिखी हुई हैं, तो आपने कम से कम ये किताबें गुस्ताखियों से पाक कर देनी थी। आपने आज तक ये क्यों इस पर कोई स्टैंड नहीं लिया? वो सारी चीज़ें हम
باقی صدیوں کے جو ائمہ ہیں ان کی بھی لائیں گے. اب یہ ایک دین ایمان کا مسئلہ ہے. اگر مفتی صاحب کے پاس خطا ہونے پر یہ اجتہادی خطا کی نسبت کرنا سیدہ پاک رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف اس موقع پر جس میں ہم مرحلے میں تیسرے میں موجود ہیں اس پر ان کے پاس کوئی دلائل ہیں تو وہ ضرور سامنے لائیں, اور اگر وہ وزنی ہوئے تو ہمیں ان کی طرف حق نظر آیا تو اس کو قبول کرنے میں ایک منٹ بھی تاخیر نہیں کریں گے. لیکن یہ دین ہے, یہ شریعت ہے, اس میں اصول ہیں اور ان کے مطابق چلنا ہے, اور ان اصولوں کے مطابق چلنے کی وجہ سے ہی آج ہمیں تیر مارے جا رہے ہیں. لیکن ہمیں کوئی پرواہ نہیں, اسی وجہ سے ہم نے کسی کی حمایت نہیں مانگی. ہم نے کبھی اس مسئلہ میں مفتی صاحب کو فون کر کے نہیں کہا ہماری حمایت میں لکھو یا کوئی, کیونکہ ہمارا تو ان پر ابھی بہت سا قرض کورونا کے مسائل کا بھی باقی ہے. وہ بہت گمبھیر مسائل ہیں جہاں جو کچھ ہم نے ان کے موقف کے رد عمل میں ذکر کیا ابھی تو وہ سارا قرض باقی ہے, لیکن ہم نے وہ موضوع چھیڑا ہی نہیں. اب اس میں وہ خود لانچ ہو گئے ہیں, یعنی تشریف لے آئے ہیں. تو پہلے تو یہ تھا کہ صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں, لیکن اب وہ جھانکے ہیں اس مسئلے کی طرف. تو میں دست بستہ ان کا ہاتھ پکڑ کے ادب سے ہینڈل کر رہا ہوں کہ اندر تشریف لائیں اور اپنے علم و حکمت سے قوم کا یہ مسئلہ حل کریں. یعنی یہ اپنا موقف تو دیں, پھر یہ ہوگا کہ کون موقف کو مانتا ہے کون نہیں مانتا. میں کوئی فیصل نہیں آپ کو بنا رہا, لیکن آپ کی ذمہ داری تو ہے کہ آپ بھی جس وقت پہلے اپنی ویڈیو دیکھی, جس ویڈیو کے اندر ڈاکٹر اشرف فاضل جلالی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ مفتی اعظم پاکستان جو ہے مفتی منیب الرحمان صاحب وہ کھل کر سامنے آئے. اب یہاں پر بھائی لوگ سوچنے والی بات یہ ہے کہ ڈاکٹر اشرف فاضل جلالی صاحب نے جب یہ لفظ استعمال کیا تھا سید فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شان میں کہ سید فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جو ہے وہ خطا کے اوپر تھی, یعنی جب انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد اپنا حصہ لینے کے لیے, اپنے باپ کے وراثت سے حصہ لینے کے لیے حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئی تھی, یعنی مطالبہ کرنے کے لیے کہ میرا حصہ دیں. تو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جو تھے انہوں نے وہ حصہ جو ان کا باپ کی وراثت سے حصہ بالکل نہیں دیا تھا. تو سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جو ہیں وہ اسی حالت میں واپس آ گئی, یعنی ناراضگی کی حالت میں. تو انہوں نے اپنی موت تک یعنی وفات تک انہوں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات بالکل نہیں کی. تو اسی طرح سے جب ان کی وفات ہوئی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ علیہ السلام نے کسی کو بھی بالکل خبر نہیں تھی کہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ جو ہیں وہ وفات پا گئی ہیں. تو انہوں نے خود ہی ان کا غسل الکفن دے کر ان کو خود ہی تدفین ان کی کر دی. ڈاکٹر اشرف فاضل جلالی صاحب نے اگر لفظ استعمال بھی کیا ہے سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کی شان میں, یعنی یہ لفظ جو ہے یہ نامناسب تھا, تو ان کو چاہیے تھا اس سے توبہ رجوع کر لینا کہ میرے سے یہ غلطی ہوئی ہے, تو میں یہ غلطی جو ہے یہ تسلیم کرتا ہوں, تو میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہوں. لیکن ڈاکٹر اشرف جلالی صاحب جو ہیں وہ اپنی بات کے اوپر جو ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں, یار میرا یہ مقصد بالکل نہیں تھا, اور باقاعدہ اس بات کے اوپر جو ہے وہ مناظرے ہو رہے ہیں ڈاکٹر اشرف جلالی صاحب کے نمائندہ اس طرف مفتی منیب قریشی صاحب کے نمائندہ کے درمیان. اب خود ہی حساب لگا سکتے ہیں کہ ایک غلطی کار کے بندہ جو ہے وہ اپنی غلطی کے اوپر ڈٹا ہوا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں نے یہ غلطی بالکل نہیں کی, اور باقاعدہ مناظرے جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان فرقہ پرست علماء کو ہدایت دے کہ ان کے سامنے اگر حق کی بات آتی ہے اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے, یہ حق کی بات کو تسلیم کریں. یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ نہیں دیکھیں جی ہمارے بزرگ جو تھے پیر میر علی شاہ صاحب یا اس کے علاوہ اور بھی کوئی بھی بزرگ ہو, ان کا یہ موقف تھا, انہوں نے بھی یہ بات کی, لہٰذا ہم نے بھی ان کی بات کی تصدیق کی, ان کی بات کو لے کے چلنا ہے. انہوں نے ایسی بات کی تو ہم نے بھی ایسی بات ہی کرنی ہے. تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ایسی بہت سی باتیں ہیں جو اولیاء اللہ جو ہیں یعنی اس کے علاوہ اور بھی بزرگ ہیں وہ اپنی کتابوں میں لکھ کے گئے ہیں, جن کی وجہ سے امت مسلموں میں انتشار پیدا ہو رہا ہے. تو فرقہ پرست علماء کو چاہیے ان باتوں کو فالو نہیں کرنا چاہیے, ان باتوں کو چھوڑ دینا چاہیے, جس کی وجہ سے امت مسلموں میں فتنہ و فساد جو ہے وہ بڑھ رہا ہے. لیکن فرقہ پرست علماء صرف اور صرف کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگ اور بابے جو بات کہہ گئے ہیں ہم نے اس کے اوپر ڈٹے رہنا ہے. تو اسی وجہ سے امت مسلمہ میں انتشار اور ایک دوسرے کے سے متنفر ہو رہی ہے امت مسلمہ. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چل کے زندگی گزارنے کی توفیق دے. نیکسٹ ویڈیو میں جزاکم اللہ.